बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सबतैन और देखिए आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इकरारुल हसन साहब जो हैं तीसरी शादी करके बुरे फंस गए हैं। जी हाँ, मैं आपको बता रही हूँ, बुरे फंस गए हैं। भले वो कितने ही काम क्यों ना दिखाई दे, लेकिन दो बीवियों के बाद तीसरी बीवी जो है वो कहीं ना कहीं आपके लिए थोड़े बहुत मसाइल तो करती ही है। ये तमाम बात करने से पहले मैं आपको एक बात जरूर कहती चलूँ कि इकरारुल हसन की जो सेकंड वाइफ है फराह इकरार, बहुत ही अच्छी इंसान है, बड़ी प्यारी खातून है। ये तो मामला कुछ ख़वातीन का है, कुछ मोहब्बतों का मामला है। ज़ाहिर-सी बात है, जब एक खातून को अपने शौहर से मोहब्बत होती है और शौहर जो है अगर दूसरी या तीसरी शादी करे, तो ऐसा हो नहीं सकता कि बीवी को तकलीफ़ ना हो। वो तकलीफ़ जो पहले कुर्रतुल ऐन को हुई, वही तकलीफ़ इस दफ़ा फराह इकरार को हुई। और अगर अरूसा खान के ऊपर कोई और जो है बेगम लाई गई, तो यकीनन उनको भी तकलीफ़ होगी। लेकिन इकरारुल हसन ने पहली बार उनकी शादी क्यों हुई अरूसा खान के साथ, क्यों की, किन हालात में की और इस पर उनकी बीवियों का क्या रद्द-ए-अमल है, इन सब पर उन्होंने बात की और मैंने कहा चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और अगेन ये सब बातें करते हुए मैं ये ज़रूर कहती चलूँ, क्योंकि मुझे कुछ एहसास हुआ अपनी गुज़िश्ता वीडियोज़ करने के बाद कि शायद ये गुमान गुज़रे सुनने वालों को कि मैं कोई फराह इकरार के हवाले से कोई नेगेटिव ज़हन में रखती हूँ या दिल में रखती हूँ, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। फराह एक बहुत अच्छी इंसान है, कुर्रतुल ऐन भी बहुत अच्छी है, बल्कि दोस्त हैं वो तो। और ऐसे ही अरूसा खान जो है उनके बारे में भी पता लगेगा आने वाले दिनों में। लेकिन इकरारुल हसन ने क्या बताया, ये जो मैंने कहा ना कि बड़ा फड्डा हो गया, तो मैं आपको बता रही हूँ वाक़ईतन फड्डा हो गया। क्योंकि फराह इकरार को ज़्यादातर जब भी उनसे कोई इंटरव्यू में सवाल करता था कि अगर इकरार तीसरी शादी करें तो आप क्या कहेंगी या आपका रिएक्शन क्या होगा, तो वो हमेशा कहती थी कि मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर इकरार तीसरी शादी करेंगे तो फराह जो है उनकी तरफ से बड़ी रेजिस्टेंस है। और मैंने आपको ये बात शुरू में भी, अपने शुरू के व्लॉग्स में भी बताई थी और अब भी ये बात जो है इसको इंडोर्स किया है खुद इकरारुल हसन ने। और उन्होंने बताया कि फराह जो है इस बात पर खासी बरहम है। और उन्होंने ये भी बताया कि ये दूसरी शादी के बाद तीसरी शादी की इजाज़त एनी ने किस तरह से दी, कुर्रतुल ऐन ने किस तरह दी, कुर्रतुल ऐन का इस पर रिएक्शन क्या था, ये सब कुछ ज़रा मैं आपको इकरारुल हसन की ज़बानी ही बता देती हूँ। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि सबसे पहले तो ये कि अरूसा खान के साथ शादी कैसे हुई। अच्छा, मज़ेदार बात है कि इकरार भाई जो है वो कभी बताते नहीं है कि हुआ क्या था, कैसे हुआ, मुलाकात कैसे हुई, कैसे मिले, कहाँ, किसने किसको प्रपोज़ किया और फिर क्यों शादी कर ली भाई, शादी क्यों कर ली। तो लेकिन बस वो ये कहते हैं जी हालात व वाक़यात ऐसे हो गए थे। तो एक बड़ा तजस्सुस रहता है हमेशा अवाम के ज़हनों में कि यार वो कैसे हालात व वाक़यात होते होंगे कि इकरार साहब जो हैं वो मजबूर हो जाते हैं और वो शादी कर लेते हैं। लेकिन मज़ेदार बात ये है कि लोग शदीद हसद में मुब्तला हैं कि भाई ये क्या बात हुई, इकरारुल हसन जो है दूसरे के बाद तीसरी भी कर लेते हैं और हमारी तो अभी तक पहली भी नहीं हुई। अब इकरारुल हसन बताते हैं कि जनाब मेरी तीसरी शादी अरूसा खान से जो हुई, ये बस हो गई, हालात व वाक़यात, सर्कमस्टांसेस कुछ ऐसे हो गए, हमने इसे प्लान नहीं किया था, बस ये रास्ते में आ गई। तो ये आ गई, कैसे आ गई, ये बेहतर ही बता सकते हैं। अलबत्ता वो ये कहते हैं कि चूंकि अरूसा खान चाहती थी तो इसलिए ये शादी हो गई, ये भी एक एक्सीडेंटल शादी थी, हालात व वाक़यात ऐसे हो गए थे। तो जनाब उसके बाद अच्छा, और ये कि जनाब प्रपोज़ल जो है वो अरूसा खान की तरफ से था, क्योंकि अरूसा खान ऐसा चाहती थी। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं कि उनसे जब पूछा गया कि भई आपकी बीवियों का इस पे रिएक्शन क्या था? क्योंकि देखिए ज़ाहिर-सी बात है, ख़वातीन है ना और दिल का मामला है, मोहब्बत का मामला है, मियाँ को शेयर करना है, तो क्या रिएक्शन था? तो इस पर इकरारुल हसन ने बड़ा खुल के जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भई जो कुर्रतुल ऐन है ना, वो इस डिसीज़न के साथ ओके थी, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं था कि मैं अरूसा खान से शादी कर रहा हूँ। लेकिन वो कहते हैं कि फराह इकरार जो है वो खुश नहीं थी। जी हाँ, फराह इकरार खुश नहीं थी, क्योंकि फराह जो है वो हमेशा कहती हैं कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं कभी मना नहीं करूँगी। लेकिन इकरारुल हसन, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बड़ा शदीद दबाव है उनके ऊपर। बिल्कुल फराह नहीं चाहती वो कोई तीसरी शादी करें और फराह जो है उनकी तरफ से काफ़ी नाराज़गी का इज़हार भी किया गया है। कुछ करीबी ज़राए ने ये बात बताई थी। अब इस बात का इकरार बाकायदा टीवी चैनल पे बैठ के इकरारुल हसन ने किया कि हाँ, इस बात से फराह इकरार बिल्कुल भी खुश नहीं है। उसके बाद उन्होंने कहा था कि फराह जो है बड़ी चालाक है और वो कहते हैं इस मामले में बड़ी होशियार है, चालाक तो नहीं, होशियार है इस मामले में। और वो कह तो देती है हर एक के सामने कि मुझे तीसरी शादी से कोई इशू नहीं है, लेकिन उसे इशू है। उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि फराह जो है वो तीसरी शादी से तो क्यों खुश होंगी, फराह मुझे तीसरी शादी की इजाज़त तो दे देती हैं, कहती हैं हाँ ये ओके है लोगों के सामने, लेकिन ऐसा केस नहीं है। उन्हें मेरी तीसरी शादी से बड़ा प्रॉब्लम है। वो नहीं चाहती कि मैं शादी करूँ।
وہ کہتی ہیں یہ سب کچھ صرف اچھا بننے کے لیے، لیکن جب لڑکیاں مجھے اپروچ کرتی ہیں تیسری شادی کے لیے تو یہ بات فرح کے لیے بڑا مسئلہ بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کرتلین جو ہے ان کو اس سے کوئی ایشو نہیں ہوگا۔ ایک دفعہ انہوں نے پہلے یہ بات کہی تھی اور اس کی وجہ انہوں نے دلیل کیا دی تھی؟ انہوں نے دلیل وہی دی تھی جو میں ہمیشہ سے دیتی ہوں۔ ایک ہمارے جاننے والے تھے، انہوں نے تیسری شادی کی۔ جب انہوں نے تیسری شادی کی تو ان سے ان کے دوستوں نے پوچھا کہ جناب آپ نے تیسری شادی کی تو آپ کی بیویوں کا کیا ری ایکشن ہے؟ وہ کہتے ہیں دوسری تو بڑی ناراض ہے لیکن پہلی بڑی خوش ہے۔ پوچھا جی پہلی کیوں خوش ہے؟ کیونکہ وہ کہتی ہے کہ پہلے تو مجھ پر لائے تھے، اب اچھا ہوا اس پر بھی لائے۔ تو یہی والی سوچ جو ہے نا، اس کے بارے میں اقرار نے ایک دفعہ ہنٹ بھی کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کرتلین کو اس سے کوئی ایشو نہیں ہوگا میری تیسری شادی سے، کیونکہ اس نے اس کا تجربہ پہلے کر لیا ہے کہ ان کے اوپر جب دوسری بیوی آئی تو اس چیز سے، اس تجربے سے وہ گزر چکی ہے، تو ان کو تو ایشو نہیں ہوگا، لیکن یہ تجربہ فرح اقرار کے لیے پہلا ہے تو ان کو تو اس سے تکلیف ہوگی۔ تو یہ بات تو درست ہے۔ اور اپنے ایک پرانے انٹرویو میں فرح اقرار کہتی ہیں کہ ایک دفعہ ان سے جب پوچھا گیا، جب تیسری شادی کے بارے میں بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ ہاں اقرار آپ کو ہر جگہ یہ ضرور کہتے نظر آئیں گے کہ میں تیسری شادی کے حوالے سے بڑی سخت ہوں، بڑی اسٹرکٹ ہوں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو جناب یہ بات تو درست ہے، ذرا ناراضگی بھی ہوئی، ذرا دکھایا بھی گیا، ذرا ایٹیٹیوڈ بھی دکھایا گیا، کہا یہ جا رہا ہے، اور حق ہے ان کا، ان کی بیوی ہے، اور بالکل ایک بیوی جو ہے وہ پوزیسو ہوتی ہے، ہو سکتی ہے، کیوں نہیں۔ تو جناب یہ معاملہ ہے پہلی اور دوسری بیوی کے ریاکشن کا کہ کرتلین جو ہے ان کو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن فرح اقرار جو ہے ان کو کافی سارا پرابلم ہے۔ تو میں نے کہا پہلے تو آپ کو یہ بتاؤں۔ اچھا ایک اور چیز جو اقرار الحسن کی تھرڈ وائف ہے عروسہ خان کے حوالے سے آپ کو بتاتی چلوں کہ 1 سال کے اندر انہوں نے ماشاءاللہ بہت پروگریس کیا، اپنی باقاعدہ ایک کمپنی بنائی، اس کو ہیڈ کر رہی ہیں، سب لیڈ کر رہی ہیں، ایک رپورٹر سے آغاز کیا انہوں نے، لیکن اس میں بھی کہا یہ جاتا ہے کہ انہیں بہت زیادہ سپورٹ رہا اقرار الحسن کا۔ ہمارے ذرائع بتاتے ہیں ان کے یہاں تک کی پہنچنے کی جرنی میں اقرار الحسن جو ہے ان کا ساتھ اور ان کی سپورٹ جو ہے اس نے ان کو یہاں تک پہنچایا، اور ان کی زندگی جو ہے اس عروج پہ جو پہنچی ہے اس کے پیچھے کہا یہ جاتا ہے کہ اقرار الحسن کا ہاتھ ہے۔ اچھا جی، دوسری خبر کی طرف میں آتی ہوں، اور دوسری خبر جو ہے وہ آپ بہت ہی لوگوں کی پسندیدہ بھی ہیں اور لوگوں کو بڑا دکھ بھی ہے ان کا۔ ثانیہ مرزا جن کی ڈیورس ہوئی جب شعیب ملک سے، تو پاکستان میں، جبکہ بھارت سے ان کا تعلق ہے، لیکن پاکستان میں بہت زیادہ ان کو سپورٹ ملی، لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، اور لوگوں نے اس بات پر شعیب ملک کو آڑے ہاتھوں لیا، اور اس چیز پہ لوگ جو ہے بڑے برہم بھی نظر آئے شعیب ملک کے اس بے وفائی پر اور ثنا جاوید سے شادی پر، اور ثانیہ مرزا کے لیے ان کی بڑی ایک سافٹ فیلنگ پائی جاتی تھی۔ اب پہلی بار ثانیہ مرزا نے ایک انٹرویو میں آ کر، کیونکہ جب سے ڈیورس ہوئی تھی ثانیہ مرزا کی طرف سے خاموشی تھی، کبھی کبھی وہ اپنے انسٹا پر آ کر کچھ تصاویر اور کچھ زبانی جملے جو ہیں وہ تو شیئر کر لیتی تھی، لیکن کبھی بھی کھل کر انہوں نے اپنی ڈیورس کے بارے میں بات نہیں کی تھی، یا اس ریلیشن شپ نے ان کو کس طرح سے توڑا یا کس کرب سے وہ گزری ہیں اس بارے میں انہوں نے کبھی بات نہیں کی تھی۔ لیکن اب پہلی بار ثانیہ مرزا نے ایک بات جو ہے وہ شیئر کی کہ کیا وجہ ہے کہ وہ کیمرے کے آگے اپنے اندر کی جو توڑ پھوڑ ہے اس کو ظاہر نہیں ہونے دیتی۔ ثانیہ مرزا کہتی ہیں کہ میں 16 سال کی عمر سے میں ایک پبلک فگر ہوں، میں جب سٹار بنی تو اس وقت میں 16 سال کی تھی، اور اب میری عمر جو ہے 37 ایئرس ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنی زیادہ تر زندگی جو ہے پبلک کی آنکھوں کے سامنے گزاری ہے، اس لیے میں کوشش کرتی ہوں کہ میں جو بھی بات کروں اوتھینٹک کروں، صحیح کروں، ایسی بات نہ ہو جس پہ مجھے بعد میں آڑے ہاتھوں لیا جائے، اور میں صحیح بات کو ہی پسند کرتی ہوں۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ میں لوگوں کو اپنی کمزوریاں جو ہے دکھانا پسند نہیں کرتی، میں لوگوں کے سامنے ولنریبل نہیں ہونا چاہتی۔ کہتی ہیں بہت دفعہ ایسا ہوا میری زندگی میں کہ میں جب کیمرے کے سامنے آئی تو میں مسکرا رہی تھی، لیکن اس سے ہی کچھ لمحوں پہلے میں بہت بری طرح سے ٹوٹی بھی ہوئی ہوتی تھی، میرے اندر بہت توڑ پھوڑ بھی ہو رہی ہوتی تھی، میرے اندر آنسو گر رہے ہوتے تھے، اور میرے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی تھی۔ وہ کہتی ہے کیونکہ آپ لوگوں کے سامنے اپنا دکھ نہیں دکھا سکتے، لوگوں کو نہیں بتا سکتے کہ آپ ٹوٹے ہوئے ہیں، آپ کے اندر کچھ چل رہا ہے جو آپ کو توڑ رہا ہے، کیونکہ لوگ آپ کے اس بات کا فائدہ لیتے ہیں، آپ کی اس چیز کو بھی کیش کیا جاتا ہے، اس کو الگ انداز میں بیان کیا جاتا ہے۔ یہ بتا کر ثانیہ مرزا نے یہ بتایا بیسیکلی کہ میں جو ٹوٹی ہوئی تھی تو میں نے کبھی کیوں نہیں کیمرے کے آگے آ کر لوگوں سے کچھ کہا یا بات کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ توڑ پھوڑ میرے اندر تھی، اور میرے چہرے پہ آپ ہمیشہ مسکراہٹ دیکھتے تھے۔ ایک اور دفعہ ثانیہ مرزا نے اپنے دکھ کا اظہار ڈھکے چھپے الفاظ میں کیا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔